जन साहब 1947 में जब हम आज़ाद हुए, हमारा दिफा उस वक्त हमें भी पता है कि बहुत सारे चैलेंजेस थे, लेकिन 48 के अंदर अचानक जंग लग गई। उसके अंदर भी पाकिस्तान ने अपना भरपूर तरीके से अपना दिफा किया, 65 में, 71 में। अब ये जो हालिया जंग हुई उसके बाद ये पहला जश्न आज़ादी है। आप समझते हैं कि इस वक्त हम ये कह सकते हैं कि पाकिस्तान के जो दिफा के चैलेंजेस हैं उनसे निपटने के लिए काफ़ी हद तक रियासत पाकिस्तान तैयार है और इंशाल्लाह कोई ऐसा मसला नहीं होगा जहां तक दिफा से मामलात रिलेटेड हैं? जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कादरी साहब, पहले तो थैंक यू वेरी मच फॉर द इनवाइट, और आप सबको, दुरानी साहब को, मलिक साहब को, आपको और पूरी कौम को जश्न आज़ादी मुबारक। और ये जश्न आज़ादी चूँकि हम नए पाकिस्तान में मना रहे हैं तो इसकी खुशियाँ ऑफ कोर्स दोबाला हो गई हैं। जी, अच्छा, जहाँ तक आपने सवाल किया काजमी साहब के, ये उसके हम काबिल हो चुके हैं दिफा के, जब, लेकिन मैं ये समझता हूँ कि ये जो एप्लीकेशन हुई है जी पाकिस्तान के खिलाफ, ये जो हिंदू ज़ायनिज़्म और जूइश ज़ायनिज़्म की कोलैबोरेशन के साथ, तो ये तो अभी हमें एवॉल्विंग प्रोसेस है जी जो चल रहा है, और इसको मेंटेन रखना होगा। नोबडी कैन से कि जी हम बिल्कुल तैयार है। एज फार एज मिलिट्री इज कंसर्न, अल्हम्दुलिल्लाह मिलिट्री ने सारी जिंदगी जो है, हमारा जो मिलिट्री रिस्पॉन्स है 70-80 ईयर्स, वो इसी एक दुश्मन के खिलाफ हमने अपनी तैयारी रखी है। इस मिलिट्री है $80 बिलियन प्लस डिफेंस बजट वर्सेस अराउंड $9 बिलियन, $10 बिलियन बजट के कंस्ट्रेंट्स हैं, चीज़ों के कंस्ट्रेंट्स हैं। लेकिन ये जो मॉडर्न वॉरफेयर आया है जी, और हिंदुत्व की जो एप्लीकेशन आई है, जहां ऑपरेशंस महादेव, डिस्ट्रक्शन के खुदा, लॉर्ड शिवा की एप्लीकेशन, फिर मिलिट्री थिंकिंग में हिंदुत्व का आ जाना, और एप्लीकेशन में मुद्दतवा एक नई जो चीज है वो गुजरात का कसाई, उसकी एप्लीकेशन, तो थ्रेट भी उतना बढ़ गया है। और अब पीपल ऑफ पाकिस्तान बीइंग द सेंटर ऑफ ग्रेविटी, ईच एंड एवरी सिटीजन ऑफ पाकिस्तान इज अ टारगेट, और वॉर भी उसने सबने लड़नी है। अब ये भूल जाएं कि इट इज मिलिट्री अलोन जिसने वॉर लड़नी है। मिलिट्री कैन क्रिएट अ कंडीशन, लेकिन जंग जितनी सियासत ने है, जंग जितनी डिप्लोमेसी ने है, जंग जितनी उस मजबूत टेबल के ऊपर आप जो चीज करेंगे, या हाउ मच आप उसको इंडिया को स्क्वीज करें कि वो 10 दफा सोचे पाकिस्तान के बारे में कोई चीज डिप्लोमेटिक, पॉलिटिकल या मिलिट्री एक्शन लेने से पहले, तो वो पूरी स्टेट ने बनना है। उसकी तरफ हमने बहुत लंबा सफर अभी तय करना है। दिस कैन बी अ गुड स्टार्ट। बुनियानुल मरसूस अल्हम्दुलिल्लाह कैन बी अ वेरी वेरी गुड फंडामेंटल स्टार्ट। आज प्राइम मिनिस्टर ने भी थोड़ा सा एक कॉमन एजेंडा की बात की है। अब असल चीज है इसके अंदर लॉयल्टी और सिंसियरिटी डालना। एज फार एज मिलिट्री इज कंसर्न, पाकिस्तान की कैपेबिलिटी भी है, कैपेसिटी भी है, और अल्हम्दुलिल्लाह नेशन की सपोर्ट के साथ पूरी विल भी है, और वो डिमॉन्स्ट्रेट हो चुकी है। जो नोशन ऑफ विक्ट्री आपने बुनियानुल मरसूस के बाद, मिलिट्री विक्ट्री के बाद लिखा, उसी ने आपकी डिप्लोमेसी और आपकी पॉलिटिक्स को इम्प्रूव किया है। और आपने जो शोकेस किया है एक कमिलियन स्टेट के मुकाबले में, जो हिंदुत्व से भरी हुई, गिरगिट से रंग बदलती हुई, तो लोग आपकी तरफ अट्रैक्ट हुए हैं फ्रॉम अमेरिका टू एवरी स्मॉलर कंट्री। उसकी टोटल वजह जो है, ये जो मिलिट्री विक्ट्री हुई है कि एक मीनिंगफुल मुल्क है, मीनिंगफुल नेशन है, मीनिंगफुल मिलिट्री है। अब इसमें हम इसको लेकर आगे कैसे चलते हैं, वो जो कायद आज़म ने फरमाया था ना, कि उन्होंने अपने किसी दोस्त को लेटर लिखा, तो उन्होंने कहा ये जो तहरीक पाकिस्तान की हमने एफर्ट की है, ये ऐसे ही है जैसे मक्की जिंदगी थी हमारी। तो अब बन गया पाकिस्तान, तो अब मदीना वाली जो मदनी जिंदगी है ना, वो शुरू हो जाएगा। और मैं जंगें देख रहा हूँ, तो अल्लाह करे ऐसी लीडरशिप पाकिस्तान को नसीब हो जो इन जंगों में पाकिस्तान को कामयाबी अता फरमाए। तो हमने, हर फर्द ने, इस कौम ने मिल के इस कॉन्टेक्स्ट में अपने आप को तैयार करना है। ठीक है। अच्छा जनरल साहब, ये आपने भी बात सुनी कि ऑब्वियसली ये जंग हमने जीती और पूरी कौम जो है वो अफवाज पाकिस्तान के पीछे खड़ी हुई आपको नजर आई। जो लोग तनकीद भी करते थे वो भी सोशल मीडिया पे अपने मुल्क के साथ खड़े हुए नजर आए। इसमें एक पहलू ये भी है कि अगर इस्टेब्लिशमेंट अपना वो किरदार अदा करे जो आइन के अंदर उनको दिया गया है, तो फिर अवाम आपके पीछे खड़ी होगी। लेकिन अगर आप सियासत में मुदाखलत करेंगे, चाहे इमरान खान साहब की मदद करें या शहबाज शरीफ साहब की करें या माजी में किसी और की करें, तो फिर उसकी वजह से भी मसाइल पैदा होते हैं। देखिए काजमी साहब, बात इस तरह है कि अभी जिस तरीके से बात दुरानी साहब भी कर रहे थे, प्राइमरीली वो आर्गुमेंट यही है कि जो असल डेमोक्रेसी है उसकी इम्प्लीमेंटेशन। सो देयर इज अ डिफरेंस बिटवीन डेमोक्रेसी एंड क्लिप्टोक्रेसी। तो प्रोबेबली एक मिक्स या शॉर्ट ऑफ क्लिप्टोक्रेसी एक चीज फील की जाती है। बट एनीवेज, जब तक हमारे इंस्टीट्यूशंस, ये सारे पॉलिटिकल इंस्टीट्यूशंस भी स्ट्रांग नहीं होंगे, तो ये प्रॉब्लम्स तो रहेंगी। मुदाखलत दो किस्म की जी है। एक तो है कि जो सपोर्ट है विद द सिटिंग गवर्नमेंट,
وہ پچھلا دور بھی دیکھ لیں تو انپریسیڈنٹڈ سپورٹ تھی، اور ابھی جو موجودہ دور ہے ادھر بھی انپریسیڈنٹڈ سپورٹ ہے. انفارچونیٹلی ہمارے جو میکنزمز ہیں ڈیموکریٹک انسٹیٹیوشنز کو جنہوں نے انسولیٹ کرنا ہے یا پروٹیکشن پہنچانی ہے جن اداروں نے، اسپیشلی ہمارے جو الیکشن سے ریلیٹڈ یا ہمارے جو لا فیئر سے ریلیٹڈ ادارے ہیں، وہ تھوڑے کمزور ہیں. اچھا، نہ صرف وہ خود کمزور ہیں، ان کو اور کمزور کیا جاتا ہے تاکہ اپنی ایک اجارہ داری رکھی جائے. تو آئی تھنک پاکستان کو وقت آ گیا کہ وی ول ہیو ٹو پٹ اٹ ان دا پروسیسز. اچھا، یہ خرابیاں دور کس نے کرنی ہے؟ پرابلم یہ ہے کہ ہم خرابیاں جنہوں نے فرض کرے آپ نے کسی ایک گروپ کو یا کسی ایک کو کہا کہ جی آپ کی وجہ سے خرابی، اور آپ کرنے کہہ رہے ہیں کہ آپ ہی ٹھیک کریں، یہ تو ہو نہیں سکتا. تو اکومولیٹو مسٹیکس ہے. میں یہ نہیں کہتا کہ بہت آئیڈیل انوائرمنٹ، اکومولیٹو مسٹیکس ہے. پاکستان کی جو ترقی ہے یا پاکستان کی جو ایگزسٹنس ہے، لیٹ می پٹ اٹ لائک دس، وہ اسی ڈیموکریسی کی، ایکچوئل ڈیموکریسی کی امپلیمنٹیشن میں ہے. لیکن اس کو ٹھیک کس نے کرنا ہے؟ ڈیموکریٹک انسٹیٹیوشنز ہے یا ڈیموکریٹک پولیٹیکل فورسز نہیں کرنا ہے. فورسز آف آرڈر جو ہے پاکستان کے، ان میں سب میں جان ڈالنے کی ضرورت ہے. ڈیموکریسی بہت خوبصورت چیز ہے اگر ٹرو اسپرٹ میں لگائی جائے. یہاں کانفلکٹ ریزولوشن ہو سکتی ہے، یہاں اسپیس کریٹ کی جا سکتی ہے، اور پالیٹکس کی جائے فار دا پیپل آف پاکستان، تو پھر تو ساری چیزیں ہو سکتی ہیں. لیکن جب ہمارے انڈیویجولز وہ سیاسی جماعتوں سے، اور سیاسی جماعتیں جو ہے پاکستان سے بڑا ہونا شروع ہو جاتی ہے، تو پھر خرابی پیدا ہونا شروع ہو جاتی ہے. پھر وہ ادارے، آپ کہہ رہے ہیں کہ اپنی اپنی لمیٹیشن ہے. پاکستان کی پلیٹ از فل ود چیلنجز، اسپیشلی جو وار کی ڈومین میں. پاکستان کی ملٹری میں ہم نے 35-36 سال سرو کیا ہے قاضوی صاحب. کبھی ایسا نہیں ہوا کہ کسی نے خواہش ظاہر کی کہ ہمیں طاقت لے لینی چاہیے. ہمیشہ چیزوں کو ٹھیک کرتے کرتے لائلٹی، سنسیئرٹی میں اندر سی چیزیں سکٹل ہو جاتی ہیں. میں اگین اس کے حق میں نہیں ہوں، بالکل اس کے حق میں نہیں ہوں، تاکہ سارے اپنا اپنا کام تب کریں جب ہمارے جو پولیٹیکل لیڈرشپ ہے وہ اس کو اپنی ذات سے یا اپنی اس سے اب کلٹ فالوئنگ میں بدل جائیں. جب پولیٹیکل پارٹیز انڈیویجول ایجنڈاز جو ہیں وہ ٹاپ پریورٹی بن جائیں، تو پھر کیسے خرابیاں دور ہوں گی؟ پروسیسز میں ڈالنا ہوگا ہر انسٹیٹیوشن کو. اور میڈیا کا اگین اس میں ایک اہم رول ہے ایز اے واچ ڈاگ. اس کا کام ہے کہ یہ ان چیزوں کے اوپر، جس طرح آج ہم ڈیبیٹ کریں نا، یہ خوبصورت ڈیبیٹ اس لیے میں اس کو کہہ رہا ہوں کہ ہم فیوچر کی بات کر رہے ہیں. تو ماضی کی غلطیوں سے سبق ضرور سیکھیں، اس کے بیگیج میں دب کے سکٹل نہ کر دیں ساری چیز. ٹھیک ہے جنرل صاحب، 1 منٹ ہے، آپ ذرا بتائیے گا کہ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہاں سے اب ہم چیزوں کو آگے کس طرح لے کے چل سکتے ہیں؟ دیکھیے، سمپل ہے جی، پاکستان سینٹرک اپروچ، اور ہر شخص جس ڈومین میں ہے اسی کے اوپر اندر جب پرفارم کر کے پاکستان کو مضبوط کرے گا تو اس کی عوام اس کی پذیرائی کریں گے. آپ ڈومینز اپنی رسپانسبلٹی، سیاستدان بھی جب پاور میں آتے ہیں، پاور میں تو آنا کے لیے تیار ہوتے ہیں، لیکن جو پاور کے ساتھ اٹیچ رسپانسبلٹی ہے، جب تک آپ اس کو نہیں لیں گے تو عوام ریجیکٹ کریں گے. ایک چیز یاد رکھیے گا جی، وی ہیو اے سیریس چیلنجز. ہندوتوا کی سیریس اپلیکیشن ہے، وہ ہمیں انڈو کرنا چاہتا ہے. وی آر انٹو اے سیریس وار، اور جو وار بھی ہے قاضوی صاحب، دس از اے پولیٹیکل پروسیس، پولیٹیکل ایکٹیویٹی ہے. 30-40% تو ملٹری آپ کو لا دے گی، باقی آپ کو پروسیسز جو پوری اپنی سوسائٹی کو آپ نے بچانا ہے، وہ پولیٹیشنز نے لیڈ کرنا ہے اس وار کو، اس کو اون کرنا ہے. اور آپ جب اون کریں گے اور اس کو لیڈ کریں گے تو ڈیفینیٹلی آپ اپنا جو آپ کی جو فوج ہے اس کو آپ ایک مضبوط فوج دیکھیں گے. مضبوط فوج مضبوط پاکستان کی ضامن ہو جائے گی. ٹھیک ہے، باخبر رہنے کے لیے سنو نیوز کا یوٹیوب چینل سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پہ کلک کر دیں.